कुछ रटे रटाए प्रोपेगेंडा जुमले पिछले 50 साल से बकवास कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ। आपने कभी इमरान खान को मुक्ति बानी के बारे में बात करते नहीं सुना। आपने कभी पाकिस्तान के जो लिबरल सेकुलर बेगैरत है, हराम के पले हुए हामिद मीर जैसे सहाफी कभी ये मुक्ति बानी के बारे में बात नहीं कर। आज आप टीटीपी को देखते हैं ना, ये जानू के कुत्ते खवारिज जो हमारे बच्चों को ज़िबा करते हैं और हमारे जवानों के सरों से फुटबॉल खेलते हैं। टीटीपी के भाई थे जलालुद्दीन हक्कानी के, जो के हक्कानी नेटवर्क के फाउंडर समझे जाते हैं। एक इजलास में शिरकत के बाद गए अपने हेडक्वार्टर अपनी वजारत के, और यहाँ पर उन्होंने नमाज अदा की और नमाज की अदायगी के बाद इन पर एक खुदकुश हमला हुआ। वजारत दाखिला ने मुल्क भर में कलअदम तंजीमों और इंतहा पसंदों के खिलाफ कार्रवाइयों की रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश कर दी है। वजारत दाखिला ने रिपोर्ट में कहा 2024 के पहले 10 माह में 12,801 इंटेलिजेंस ऑपरेशन किए। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं मुक्ति बानी के मुकाबले में। अगर कोई शख्स मशरक़ी पाकिस्तान का जिक्र कर और उसमें मुक्ति बानी की दहशतगर्दी का जिक्र नहीं करता तो समझ जाए वो कज़्ज़ाब है, वो झूठा है, वो मुनाफिक है, वो गद्दार है, उसको फांसी चढ़ा देना। इंडियन आर्मी जनरल खुद टीवी पर आकर कहता है कि हमने 26,000 पाकिस्तान आर्मी के सोल्जर्स और ऑफिसर्स को POW बनाया। 26,000। भुट्टो और मुजीब बराबर के जिम्मेदार थे पाकिस्तान तोड़ने में। इस बात का इकरार अब नरेंद्र मोदी ने अपने तकब्बुर में कर लिया है कि हर मुक्ति बानी के दहशतगर्द के साथ एक भारतीय फौजी खड़ा होता कर लिया था शेख मुजीब ने और इंडियन आर्मी ने कि किसी गैर बंगाली मुसलमान को, पाकिस्तानी को मशरक़ी पाकिस्तान में नहीं रहने देना। औरतें, बच्चे, बूढ़े, हत्ता के हामला औरतें जो नजर आए उनके भी पेट काट के बच्चे निकाल के मार दो। किसी पाकिस्तानी को जो गैर बंगाली है इसको मशरक़ी पाकिस्तान में नहीं रहने देना। इस बात पर भड़क गए पूरे बंगाली स्टूडेंट्स और वो सड़कों पे लाखों की तादाद में निकल आए और उनका नारा यही था, अमर की तुमर की, रजाकार रजाकार, कि तुम कौन मैं कौन, रजाकार रजाकार। पाकिस्तान में इस वक्त हरामखोर के बच्चे उसको हीरो बना के प्रेजेंट करते हैं। पाकिस्तान तोड़ने की साजिश 1947-48 से कर रहा था। फितरतन एक खबीस आदमी था। अगरतला साजिश पकड़ी गई का मतलब है कि सारे एलिमेंट्स इसके गिरफ्तार हो गए, सारे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस सामने आ गए, सब कुछ पता लग गया कि पाकिस्तान तोड़ने की एक साजिश की जा रही है। पूरे मशरक़ी पाकिस्तान में रातों रात गैर बंगाली पाकिस्तानियों का, जिसमें कहा बिहारी थे, पश्तून थे, पंजाबी थे, उनको उनके बच्चों और औरतों और खानदानों समेत इस बुरी तरह से ज़िबा किया, इंसान की जैसे का रोंगटे खड़े हो जाते हैं अगर आप उन वाक़यात को पढ़ते हैं। यहाँ से डिजास्टर शुरू होता है। उन्होंने इसको कायम किया और हक्कानी इसलिए कहते हैं क्योंकि ये मदरसा हक्कानिया, ये जो अकोड़ा खटक के पास है या नौशहरा के पास, वहाँ के ये पढ़े हुए थे और ये इनके भाई थे, ये खलीलुर रहमान हक्कानी, जिनको के आज हलाक किया गया है एक सुइसाइड बॉम्बिंग में। और ये मिनिस्टर फॉर रिफ्यूजीज एंड रिहेबिलिटेशन थे वहाँ पे। और ये जो उनके इंटीरियर मिनिस्टर हैं इस वक्त, सिराजुद्दीन हक्कानी, यानी जो लीडर हैं हक्कानी नेटवर्क के इस वक्त, जो के बेटे हैं जलालुद्दीन हक्कानी के, ये उनके चचा थे, सगे भाई थे ये जलालुद्दीन हक्कानी के। अच्छा, अब इनको जो एक सुइसाइड बॉम्ब के जरिए हलाक किया गया है, तो अभी तक किसी भी फैक्शन ने रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल नहीं की। कहा यह जा रहा है कि जो आईएसएस का जो अफगानिस्तान चैप्टर है, उन्होंने ये सुइसाइड बॉम्बिंग की है और उन्होंने इनको मारा है, लेकिन अभी तक आईएसएस की तरफ से कोई बयान नहीं आया। अच्छा, इनके कुछ इख्तलाफात जो एक सेंट्रल गवर्नमेंट है जो कंधार बेस्ड है, उनके साथ भी इनके कुछ जो तालिबान की हुकूमत है उनके साथ भी इनके इख्तलाफात चल रहे थे। ये ज़रा थोड़ा सा एक मॉडरेट व्यू रखते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से और पॉलिसीज़ के हवाले से। जो कंधार बेस्ड जो तालिबान लीडरशिप है, मुल्ला हैबतुल्लाह वगैरह की, वो ज़रा थोड़े से वो थोड़े नहीं बल्कि काफ़ी वो उनके एक्सट्रीमिस्ट व्यूज़ हैं और वो बहुत ज़्यादा
ایک کہہ لیں کہ بہت زیادہ ان کے مقابلے میں کنزرویٹو ہیں. تو اب امریکہ نے بھی ان کے اوپر ہیڈ منی رکھی ہوئی تھی $5 ملین کی. سراج الدین حقانی پہ $10 ملین کی ہے. یہ ایک ڈکلیئرڈ ٹیررسٹ ہیں یہ دونوں, اور تو امریکہ کی بھی ہیڈ منی تھی ان پہ, اور آئسس بھی ان کے خلاف تھا, اور جو طالبان کی حکومت ہے قندھار بیسڈ وہ بھی ان سے اختلافات رکھتی تھی. تو ابھی یہ کہنا کہ کس نے مارا ہے یہ ذرا مشکل ہے. لیکن سر یہ چھپے ہوئے تو نہیں تھے, یہ ان ٹیررسٹوں میں سے تو نہیں تھے نا جن کو کہا جاتا ہے کہ مل ہی نہیں رہے, کہاں ہیں, ڈھونڈا جا رہا ہے. یہ تو ایک طرح سے طالبان کی حکومت میں منسٹر بھی تھے, پھر ان کو امریکہ کا یہ کہہ دینا کہ یہ تو ٹیررسٹ ہیں اور ان کے اوپر ہیڈ منی بھی ہے, تو وہ پھر آخر انہیں اریسٹ کیوں نہیں کر پا رہے تھے اگر واقعی میں ایسا کچھ تھا تو؟ نہیں, وہ تو دیکھیں نا, اب 2021 میں جب طالبان کی حکومت آ گئی تو یہ سارے حکومت میں شامل ہیں, اور وہاں پہ اس وقت طالبان کا کنٹرول ہے, ان کا ہولڈ ہے. تو اب وہاں سے جا کے ایک ملک کے اندر کسی کو آپ اریسٹ تو نہیں کر سکتے نا اس طریقے سے. وہ تو ان کے اوپر ہیڈ منی تو تھی, ان کے جو وہ ہیں بھتیجے ہیں سراج الدین حقانی, ان پہ بھی ہے $10 ملین کی. تو اب اس طرح تو پاسبل نہیں ہے کہ آپ جا کے ان کو وہاں سے اغوا کر لیں. تو اب یہی ایک راستہ بچتا ہے کہ آپ اڑا دیں ان کو. اب کس نے اڑایا ہے اس میں کوئی بھی ہو سکتا ہے, یہ ذرا مشکل ہے بتانا اس وقت. مبینہ خودکش حملہ آور کون تھا, ان پر کس نے حملہ کیا, اس حوالے سے مختلف سوالات ہیں, مختلف آراء کا اظہار کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی. یہ جو حاجی خلیل الرحمان حقانی ہیں یہ انتہائی با اثر سمجھے جاتے تھے افغان کابینہ میں, چونکہ ایک تو ان کے بھتیجے سراج الدین حقانی وزیر داخلہ ہیں, اور حقانیوں کا جو ایک اثر رسوخ ہے افغان حکومت میں وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اس حوالے سے اختلاف رائے کی بات بھی کی جاتی رہی کہ قندھار میں جو شیوخ ہیں, جو شیخ بطلہ ہیں یا جو وزیر داخلہ سراج الدین حقانی ہیں, ان کے مابین کچھ معاملات پر اختلاف رائے پایا جاتا ہے. پروپیگنڈا آپ کو پتہ ہے افغان طالبان کے حوالے سے بہت کیا جاتا ہے, لیکن اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اب یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے افغان حکومت کا کہ اس واقعے کا پتہ لگائے. اس میں کون ملوث ہو سکتا ہے, اس پر بھی بات کرنی ہے, کیونکہ افغانستان میں آپ کو پتہ ہے کہ داعش خراسان بھی سرگرم ہے. افغانستان کی جو طالبان کے مخالف لوگ ہیں وہ بھی سرگرم ہیں, وہ اس طرح کی کارروائیوں میں بھی ملوث ہیں. اور افغانستان میں ٹی ٹی پی بھی موجود ہے. ٹی ٹی پی کے حوالے سے کچھ فیصلے ہوئے ہیں. میں پچھلی کچھ 1-2 ویڈیوز میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ بیک ڈور رابطے شروع ہو چکے ہیں افغانستان اور پاکستان کی قیادت کے بیچ میں, اور اس میں انتہائی اہم کردار جو ہے وہ چین کا ہے, روس کا ہے, اور جو خصوصی نمائندہ ہیں امریکہ کی وہ بھی پاکستان کے دورے پر ہیں, اور انتہائی اہم ملاقاتیں جو ہیں یہ افغانستان کے معاملے پر ان کی یہاں پاکستان میں ہو رہی ہیں. ٹی ٹی پی کے ساتھ لنک جو ہے اس واقعے کا, یہ سوشل میڈیا پہ اس پہ بات ہو رہی ہے. اور حقانی نیٹ ورک کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو ماضی کا جو ایک لنک ہے اس پر میں سب سے پہلے روشنی ڈالوں گا, اور اس کے بعد پھر میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ شک جو ہے وہ کس پر کیا جا سکتا ہے, کہاں کہاں پر جو ہے یہ جو ہے شک کا اظہار کیا جا سکتا ہے کہ اس واقعے میں کون سا گروپ, کون سا یا انفرادی سطح پر کون ملوث ہو سکتا ہے.